अस्हाबिक या सय्यदी या शफीअल मुज़निबीन। सब तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो सारी कायनात का वाहिद व यकता खालिक व मालिक है। अनगिनत बेशुमार दुरूद व सलाम उस वजूद मुक़द्दस के लिए जो सारी कायनात के लिए, अर्श व फर्श के लिए, जिन्नात हैवानात नबातात तमाम तर तख्लीक़ात के लिए सरापा रहमत बनकर इस जहान रंगबू में जलवा अफरोज़ हुए। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। आज की इस इल्मी और रूहानी तक़रीब सईद में खानकाह मुअज़्ज़मिया में जैसे आप और मैं हाज़री का एज़ाज़ पा रहे हैं, लोगों के पास, इल्म वालों के पास हुसूल बख्शिश के ज़राए और वसीले आमाल की सूरत में, शब्बेदारी की सूरत में, तक़वा व तहारत और बंदगी के सारे असरार और रुमूज़ मौजूद होते हैं। बंदा नाचीज़ तो हस्बे मामूल इस आस्ताने करम पर खैरात के हुसूल के लिए आया है। लजपालों ने लजपाली फरमाई और कहा कि चंद मिनट तुम भी कुछ कलाम करने का शर्फ हासिल कर लो। इनकी हिकमत को यही जानते हैं। मैं अपनी हैसियत से बखूबी आगाह हूँ। उन्वान है खानकाही निज़ाम। इसका क़याम कब हुआ? अहले इल्म की मौजूदगी में। ये खानका वो खानका है जो खानकाही निज़ाम के सारे तकाज़े पूरे कर रही है। मेरे दाएं जानब महबे आराम खाजगाने मुअज़्ज़माबाद शरीफ हैं, सामने आप हैं, और बाएं जानिब हुजूर महताबे विलायत क़िबला सैयदी मुअज़्ज़मुल हक़ मुअज़्ज़मी हैं। तो मैं अगर ज़रा नज़र थोड़ी सी और कुशादा करूं तो आपके पहलू में जलवा अफरोज़ सादात उलमा, मुफ्तियान किराम, तलबा ज़ीशान इस बात की दलील दे रहे हैं कि उर्स हो तो ऐसा कि जहां साहिबान इल्म व फ़ज़्ल यकता रोज़गार लोग भी मौजूद हों और मुझ जैसे झोली फैलाने वाले भी कसीर नजर आए, तो नजर आता है कि देने वाला साकी जाम भर भर के पिला रहा है। खानकाही निज़ाम की बुनियाद असलाफ ने क्यों डाली? इल्म के मराकज़ तो थे, काल अल्लाह काला रसूलुल्लाह की सदाएं तो थीं, आदाब नमाज सिखाने वाले मुअद्दब सुलहा उलमा तो थे। सबब क्या है? खुलासा कलाम सिर्फ अर्ज करना चाहता हूं हजरात गिरामी, खानकाही निज़ाम का जहां तरबियत से ताल्लुक है, जहां बातन की सफाई और तरबियत और तज़किया से ताल्लुक है, जहां अखलाक की तबलीग का करना है, जहां कुरान और सुन्नत की तालीम को कूचा कूचा, गली गली, घर घर पहुंचाना है, वहां मखलूक खुदा से मोहब्बत और खिदमत करना भी ठहरा है। इल्म व फज़ल के फरोग के साथ साथ वो एक हदीस पाक की तरफ इशारा करूंगा हुसूल बरकत के लिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस मुनव्वर मुशर्रफ बारगाह में एक अजनबी तशरीफ लाए, घुटना मुस्तफ़ा जाने रहमत के घुटने से जोड़ दिया। असहाब की नजर ठहर गई, कलाम का आगाज हुआ। मान ईमान, रहमत आलम ने ईमान की तशरीह फरमाई। दूसरा सवाल से पहले वो अजनबी बोलने लगा, सदकता या रसूल अल्लाह। फिर पूछा मल इस्लाम, जवाब मिलने पर सदकता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर फरमाया मल एहसान। इसके जवाब की तशरीह ये है कि इस एहसान को उर्फ़े आम लोगों के दिलों रूह पर बसूरत इनाम जारी करने के लिए
اہل اللہ نے خانقاہ کا نظام واضح فرما دیا۔ جب خانقاہی نظام عمل میں آیا، حضرات تاریخ کے اوراق پلٹ کر دیکھیں تو خانقاہوں پر آ کر خانقاہی نظام کے وارثوں نے آنے والے کی جہاں جسموں روح کی تشنگی کو پورا کیا ہے، وہاں اسے وصل کے نشے بھی عطا کیے ہیں۔ تزکیہ، علم، عمل، تقوی، طہارت، تجارت، وزارت، اصول زندگی، آداب بندگی، سجدوں کی لذت اور نظر کو گنبد خضرا کے مکین تک، مقام محبوبیت تک پہنچانے کے لیے خانقاہی نظام میں ہر دور میں یہ فریضہ سر انجام دے کر کائنات والوں کو بتایا ہے، جہاں اہل علم کا علم نہیں پہنچا وہاں فقیر کی نظر کرم نے بندگان کا خدا سے رشتہ مضبوط کر دیا ہے۔ اس مجلس عشق میں، معلم عشق کی عرس کی تقریب میں خانقاہی نظام پر یا اس کے تقاضوں پر کلام کرنے کی حیثیت بھی نہیں رکھتا، شرف حاصل کرتے ہوئے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ خانقاہی نظام کا سب سے بڑا وصف خدمت خلق ہے۔ ایک دفعہ ذرا سبحان اللہ کہیں۔ اے آواز تھوڑی ہے، تعداد زیادہ ہے، روٹی ابھی ملے گی لیکن اس سے پہلے نور کے نوالے ایک دفعہ بآواز بلند کہہ دیجئے، یاران محبت و طریقت دور سیدنا صدیق اکبر ہے۔ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے ایک بوڑھی کو ایک کونے پہ بیٹھے دیکھا، بہت نحیف ہے، کمزور ہے، لاچار نظر آئی، سوچا اس کی خدمت کی جائے۔ اس کے گھر پہنچے، تھی تو وہ ویسی کی ویسی بڑھیا، مگر اس کے کام سارے سورے ہوئے، جھاڑو لگا ہوا، پانی دیا ہوا، ہر چیز اپنے مقام پر بہترین لگی ہوئی۔ سوچا کہ مجھ سے پہلے کسی کوئی خدمت کر گیا ہے، جب جاتے خدمت ہوئی ملتی۔ ایک دن پھر حضرات میں اشارہ کرتا ہوں، چونکہ میں جانتا ہوں کہ یہاں کے ہر مرید کے سینے میں اتنا علم تو موجود ہے کہ بات کا اشارہ کیا جائے تو آپ کو نظارہ نصیب ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ تھوڑی ہے، تھوڑی ہے، یہ خواجگان کی خیرات ہے، اللہ کا ذکر۔ حضرات فاروق اعظم نے کسی تنہائی میں انتظار کیا کہ مجھ سے قبل اس بوڑھی کی خدمت کرنے والا کون ہے، تو نظر پڑی تو کوئی اور نہیں بلکہ سالار نقش بنداں کشتہ عشق رسالت خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق ہیں۔ یہ فیضان خانقاہی اور اس کے تقاضے، یہ خانقاہی نظام اور اس کے تقاضوں کا دستور العمل ہمیں اصحاب سے ملا ہے، مولا علی سے ملا ہے، حسن و حسین سے ملا ہے، پیر سیال لجپال سے ملا ہے، خواجہ علاء الدین صدیقی نے بتایا ہے، خواجہ معظم الحق نے کر کے دکھایا ہے کہ جو خیر الناس من ينفع الناس، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو لوگوں کے لیے منافع بخش ہیں۔ خانقاہ کے تقاضوں میں ہر خانقاہ پر معلم ہونا چاہیے، مدرس ہونا چاہیے۔ جس طرح مجھ سے قبل قبلہ سیالوی صاحب فرما رہے تھے کہ مجھے اور آپ کو علم حاصل کرنا ہے تو خدا کا شکر ادا کریں، میرا اور آپ کا رشتہ اس خانقاہ سے ہے، میرا اور آپ کی روحانی وابستگی اس خانقاہ معظم سے ہے، جہاں سے علم کے نوالے بھی ملتے ہیں، جہاں سے تقوی کی بہار ملتی ہے، جہاں سے قرآن کا نور ملتا ہے، عشق رسول کا سرور ملتا ہے۔ حضرات گرامی، میں مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کے اس شعر پر گفتگو ختم کرنے کی کوشش کروں گا۔ ناکام ہو گیا تو بھی اللہ وارث ہے، اگر کامیاب ہو گیا تو بھی اللہ ہی وارث ہے۔ یک زمانہ صحبت با اولیاء، کتنا پیارا حسین موسم ہے، نہیں سمجھے میری بات؟ ایک باغیچہ کرم میں بیٹھ کر
मुअल्लिम इश्क का उर्स है। खाजगान चिश्त अहले बहिश्त की तवज्जुहात की खैरात और बरसात जारी है। आपके चेहरे इस बात की दलील है कि आपके चेहरों पर तमानियत बता रही है कि किसी पाक की बारगाह में बैठकर वो फैज ले रहे हो जिसके बारे में जनाब रूमी ने कहा था, यक जमाना सोहबते बा औलिया बेहतरज सद साला ताअत बेरिहा। हजरात गिरामी मर्तबत, मैं तो सिर्फ इसलिए आया हूं, आता रहूंगा कि खैरात मिलती रहे, लजपाल नजरे करम फरमाते रहे। मुअल्लिम इश्क की एक बात करके अपनी गुफ्तगू मुकम्मल करना चाहूंगा। इतना अजीम इज्तमा, जी हां, आसमाने तसव्वुफ में मुझे आज इस मरकज़े इल्मो रूहानियत में ये अर्ज करना है। सोशल मीडिया पर नाचीज की ये बात आलम इस्लाम तक जा रही है। जिसको सूफियों से बुग़्ज़ है, जिसको खानकाहों से नफरत है, जिसको इस खानकाही निजाम पर अंग्रेज की नालायकियों के सबब कुछ एतराजात हैं, वो मुअज़्ज़माबाद का सफर कर ले, रास्ते का ज़ादे राह, रहने का, खाने का, पीने का, हर शय से उसे माला माल करने का जिम्मा ख्वाजा मुअज़्ज़मुल हक लेते हैं। आके देखो, यहां दर्से कुरान होता है, यहां पर दर्से हदीस होता है, यहां पर दर्से तसव्वुफ है, यहां पर इल्म भी है, अमल भी है, तकवा भी है, तहारत भी है, और मुस्तफ़ा जाने रहमत के तमाम तर वो खूबसूरत फूल यहाँ तैयार किए जाते हैं। मुझसे कबल एक तालिबे इल्म की आपने हसीन गुफ्तगू सुनी। हजरात गिरामी, उर्स किसे कहते हैं, खानकाही निज़ाम किसे कहते हैं? अगर कोई तशरीफ पूछे कि तुमने उस मज़मून को अधूरा छोड़ा है, तो मैं उसे पूरा किए जाता हूं। पूरा मज़मून ये है, खानकाही निज़ाम और उसके तकाज़े अगर कोई तहरीरी सूरत में लेना चाहे तो वो भी मुयस्सर हैं, और अगर अमली सूरत में देखना चाहे तो खानकाह मुअज़्ज़मिया के दरवाजे 24 घंटे खुले हुए हैं। सिर्फ इको बंदे की आवाज़ मैनू तो आई है, तो क्या बा आवाज़ बुलंद जरा। हजरात, आखिर पर मुअल्लिम इश्क, मैंने नफ़हात मुअज़्ज़मिया का मुताला किया। मैं समझ रहा था कि मुझे इस इल्मी माहौल में बयान के लिए क्यों कहा गया। असल में मुझे पढ़ाने के लिए एक वसीला इख्तियार किया फरमाया, वो पढ़िया भी कर, तो मैंने पढ़ा है। उस पढ़े का एक खुलासा, पूरी किताब का एक खुलासा, तवज्जो है आपकी जी? दरबार शरीफ के अहाता रहमत में बैठने वालों की आवाज़ तो नहीं आई? माशाअल्लाह। मुंतज़मीन के अलावा जितने मौजूद हैं पूरी तवज्जो से सुनिए, साहिबजादगान मौजूद हैं, सुभान अल्लाह। एक एक चेहरा हसीन है, एक एक मर्द कामिल क्यों है कि नजर मर्द कामिल की है। मुअल्लिम इश्क ख्वाजा खाजगां ख्वाजा मुअज़्ज़मुद्दीन मुरूलवी रहमतुल्लाह अलैह, आपकी सीरत के पहलू में से एक बाब है, तो पूरी किताब खोलने वाली और बोलने की खुदा ने मुझे कुदरत भी दी है। लेकिन खुदा का शुक्र है कि मुझे वक़्त का भी अंदाज़ा है। ये ना होता तो शायद आज मैं मुअल्लिम इश्क के इश्क की वो रानाइयाँ आपकी खिदमत में रखता कि आप दीवाने तो थे, दीवाने तो हैं, मगर इश्क के ऐसे आप परस्तार हो जाते कि जो तुम्हें देखता उसे भी इश्क नबी हो जाता। ऐ इश्क तेरे सदके जलने से छुटे सस्ते। डॉक्टर मुमताज अहमद सदीदी भी मौजूद हैं, किस किस तरफ नजर दौड़ाऊं। एक एक खूबसूरत और प्यारे लोग हैं आप, क्योंकि मोहब्बत प्यार वालों से है, इश्क अल्लाह वालों से है। शादबाश है इश्क खुश सौदाए माँ, ए तबीबे जुमला इल्लत हाय माँ। मुअल्लिम इश्क खानवादाए मुअज़्ज़माबाद शरीफ के सुरखेल आशिकों के ताजदार, सहाबा और अहले बैत के मोहब्बत में बेहतरीन गिरफ्तार और अकीदे के पासदार
اور عقیدے کی سرحدوں کے عظیم پہرے دار، اور جو غرق نظر آتے ہیں مجھے نبی دو عالم کے عشق میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حضور خواجہ معظم الدین جن کے عرس کی تقریب میں میں اور آپ حاضر ہیں، آپ جوتے اتار لیتے. کوئی سمجھے؟ دو عالم کے سلطان کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت و درود و سلام پیش کرتے وقت جوتا اتار لیتے. تو سنگیوں نے پوچھا حضور، فرمایا میں اس بارگاہ میں سلامی پیش کرنے لگا ہوں، میں جوتا پہننے کی جرت نہیں کرتا. حضرات، میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں. خانقاہی نظام اور اس کا تقاضا یہ ہے کہ خود کو اپنے مرشد پر فدا کر دو، فنا فی شیخ کے رتبے پہ چلے جاؤ. پھر مالک جانے تیرا عمل تیرے کردار پر، تیری گفتار پر اور تیری رفتار پر جب قبضہ مرشد کی محبت کا غالب ہوگا تو پھر انشاءاللہ پچھلی رات کے سجدے بھی ہوں گے، زبان پر درود و سلام بھی ہوگا. اسی لیے ہم پکار کر کہہ رہے ہیں، ہر خانقاہ کا یہ پیغام ہے، درود کی بہار بے شمار بے شمار. ذرا سارے آنکھیوں، درود کی بہار، درود کی بہار، ہر عاشق کی ہے پکار. رب العزت جل جلالہ ان پاکان امت کی محبت اور ان سے وابستگی الا المتقین کی خیرات دنیا میں، قبر میں اور حشر میں نصیب رہے تابع ابد. کیسے آگے سے جی؟ اور سبحان اللہ، میں سوچ رہا تھا کہ آپ کو بھی یاد ہے کہ نہیں، لیکن مجھ سے اچھا آپ کو یاد ہے. تابع ابد آستانے یار رہے، آسرا ہے غریبوں کا جی، آسرا ہے غریبوں کا. واہ خدا بھائی.